आपने तो एज ए लीडर इस कौम को जगाने का, शऊर देने का जो आपका एक मिशन था पिछले 26-27 साल से, जो आपकी स्ट्रगल थी, मेरे हिसाब से आपने अपने हिस्से का काम कर दिया हुआ है। अब मैं एज ए बीइंग अ नेशन ये सोचती हूँ कि आपको हम कौम में क्या कमी लगती है कि हम किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि उस इस्टेब्लिशमेंट के फैसलों का, कि जिसने 75 साल से सिर्फ एक इदारे को मजबूत किया है, उस अदलिया का जिसका इस दुनिया में 140 में से 130 नंबर पे है, या ये मीडिया का जो हक और सच को, मतलब अगर इसकी तिजोरियां भर दी जाएं तो ये हक और सच के साथ खड़ा होना छोड़ देता है, या इन पॉलिटिशियंस का जिन्होंने कि 40-45 सालों से सिर्फ लूट मार की और इस कौम को आज भी बुनियादी ज़रूरियात से महरूम रखा हुआ है। क्या हम जो आइन को अब आके कानून को तोड़े हैं, क्या अब हम इन लोगों की तरफ देख रहे हैं? आपको क्या लगता है कि हम कौम में ऐसी क्या कमी है कि हम श्रीलंका के लोगों की तरह सड़कों पर खुद से नहीं निकलते, हम तुर्की के अवाम की तरह से अपने मुल्क को खुद नहीं बचाते? हम में ऐसी क्या कमी है कि हम आपकी कॉल का इंतजार करते हैं? हम देखते हैं कि आपने हमें प्लेट में रखकर आज़ादी देनी है या बदला हुआ निज़ाम देना है, तो फिर ये मुल्क बदलेगा। हम क्यों नहीं खुद निकलते घरों से? हम आपकी कॉल का इंतजार क्यों करते हैं? आप सिर्फ मुझे यह बताएं कि हम कौम में क्या कमी है, इस कौम में क्या कमी है? आपको इस 26-27 सालों में क्या लगा कि इस कौम में अभी क्या कमी है? हमारी तरबियत में, आपके इस मिशन में भी क्या कमी रह गई है? थैंक यू। देखिए जी, मैं आपको पहले तो बताऊं कि सब चीज का हल एक ही है। आपने बताया ना कि हमारी ब्यूरोक्रेसी नहीं काम करती, यानी हमारी जो आपने सारी बातें बताई हैं बिल्कुल ठीक है कि देखें यही पाकिस्तानी है। और क्योंकि मुझे मौका मिला पाकिस्तान से बाहर जाने का, मैं पढ़ने गया पहले बाहर, क्रिकेट खेलता था बाहर, तो मुझे बाहर के माशरे, खास तौर पे बरतानिया को अंदर से मैंने माशरा देखा। तो मैं इस नतीजे पे तब ही पहुंच गया था कि अगर एक माशरे के अंदर इंसाफ नहीं ना होगा, वो माशरा तरक्की नहीं कर सकता। और इंसाफ हर चीज का है, यानी इंसाफ हर चीज का हल है। मेरिट क्या है? मेरिट इंसाफ है। यानी आपने किसी को जो ओहदा उसको जो वो डिजर्व करता है, यानी अगर मैं इम्तिहान में सबसे टॉप आ गया तो मुझे ओहदा मिलना चाहिए, मसलन जो वो रिक्वायरमेंट है, जो वो क्वालिफिकेशन चाहिए, लेकिन ओहदा किसी और को मिल जाता है, उधर से तबाह होता है वो मुल्क। आप मुझे यह बताएं कि क्रिकेट टीम, अगर क्रिकेट टीम के अंदर सिफारिशी आप डाल देंगे, वो टीम जीतेगी नहीं। दुनिया का मुकाबला कैसे करेगी? टीम तो तब जीतेगी जब बेहतरीन मेरिट के ऊपर मुल्क के बेहतरीन खिलाड़ी उस टीम में आएंगे तो मुकाबला करेगी ना। आप ये सोचें कि पाकिस्तान 23 करोड़ का मुल्क है, हम क्यों नहीं दुनिया में स्पोर्ट्स में मुकाबला कर सकते? आप सोचें ओलंपिक्स के अंदर पाकिस्तानियों का नाम ही नहीं है। 23 करोड़ का मुल्क, वहां 50-50, 60-60 लाख के मुल्क हैं जिधर ज्यादा गोल्ड मेडल जीत जाते हैं, और हम 23 करोड़ के लोग गोल्ड मेडल ही जीते, क्योंकि हमारा जो सारा सिस्टम है वो, अगर आप अपना स्पोर्ट्स बोर्ड देखें जो पाकिस्तान बना हुआ है, यानी ओलंपिक्स के अंदर हमारी डेलीगेशन जाती है, खिलाड़ी कोई नहीं होता, वो सारे बड़े बड़े वो फूल लगा के और वो सारे चले जाते हैं और अयाशी करके आ जाते हैं, क्योंकि वहां जब मेरिट ही नहीं है, जब एक सिस्टम के अंदर मेरिट नहीं है, वो दुनिया का मुकाबला नहीं कर सकता। सो सबसे बड़ी मेरिट आती कैसे? इंसाफ से। जब आप एक मुल्क के अंदर इंसाफ का निजाम ले आते हैं, उसका दूसरा फायदा मेरिट होता है। अब आप पॉलिटिकल पार्टीज देख लें, अब ये जो दो पार्टीज हैं बड़ी बड़ी, जो थी बड़ी बड़ी, अब ये सुकड़ के छोटी सी हो गई हैं और इलेक्शन से भाग रही हैं। हम कह रहे हैं आओ मैच खेलो, वो भाग रही हैं क्योंकि उनकी पार्टीज ही खत्म हो गई हैं। क्यों खत्म हुई हैं? खत्म इसलिए हुई हैं कि इनके स्वाय खानदान के और कोई पार्टी में ऊपर ही नहीं आ सकता। अब मुझे यह बताएं कि चौधरी निसार का और मरियम नवाज का क्या मुकाबला होगा? वो 40 साल से पॉलिटिक्स कर रहा है, उसको नहीं और अपनी बेटी को उसने लाके बिठा दिया। तो जब उधर दूसरी तरफ देख लें कि उधर इत्तेजाज आसन और बिलावल भुट्टो का क्या मुकाबला हो सकता है? इत्तेजाज आसन एक वो पॉलिटिशियन, वो एक ज़ेन, यानी सब रिस्पेक्ट करते हैं उसकी,
اس کی ایز اے پارلیمنٹیرین سب ریسپیکٹ کرتے ہیں, ایز اے لائر سب ریسپیکٹ کرتے ہیں. اس کی جگہ انہوں نے کس کو لے آئے ہیں؟ بلاول بھٹو کو, جو ابھی تک اردو ہی نہیں بول سکا, جس کو ابھی تک اردو کی جو وہ قتل عام کرتا ہے جب وہ بولنا شروع ہوتا ہے. اس کا کیا تجربہ؟ 1 گھنٹہ نہ مریم نے زندگی کے اندر 1 گھنٹہ کام کیا, نہ اس نے کیا, جن کا دنیا کوئی نہیں, اور وہ دونوں تیار ہو گئے. تو ان کی پارٹیز نے تو نیچے جانا ہے, میرٹ ہی نہیں ہے. تو میرٹ کا سسٹم ہوتا ہے انصاف کے ساتھ جڑا ہوا. پاکستان کی جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ اب تماشا دیکھیں نا پاکستان میں ہو کیا رہا ہے. یہ جو اوپر بیٹھے ہوئے ان کی کیا میرٹ ہے کہ کیوں جناب ایک جنرل باجوہ نے فیصلہ کیا کہ عمران خان بڑا خطرناک ہے تو اس نے جا کے چوروں کو اوپر بٹھا دیا. اس میں کون سا میرٹ تھا؟ میں نے تو الیکشنز اناؤنس کر دی تھی. میں نے کہا کہ بجائے یہ آکشن کے ذریعے میں الیکشن کر دیتا ہوں. بدقسمتی سے عدالت نے سو موٹو ایکشن لے کے انہوں نے میری جو الیکشن کی تھی وہ نہیں مانی, اور وہ پھر آپ کے سامنے نتیجہ ہے. لیکن ہم نے قبول کیا کیونکہ ہم نے کبھی سپریم کورٹ کے خلاف کوئی جو بھی ان کے فیصلے تھے ہم نے قبول کر لیے. لیکن جو آپ اپنے آخر میں بات کی کہ لوگ نکلتے کیوں نہیں ہیں, دیکھیں لوگوں کا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ہم نے 100 سال انگریزوں کی غلامی کی. جب انگریزوں کی غلامی کی اور ہمیں آزادی ملی اور وہ ایک قائد اعظم کی اور پھر ان کے ساتھ ان کے لوگ تھے, انہوں نے بڑی جدوجہد کی, خاص طور پہ قائد اعظم کی قربانی, اس کی وجہ سے ہم آزاد ہو گئے. لیکن جو ملک میں نظام نے لوگوں کو آزاد کرنا تھا وہ نظام نہیں آیا. ہم انگریز کی غلامی سے جو اوپر ہمارے بیٹے سربراہ انہوں نے بھی وہی حرکتیں کرنی شروع کر دی جو انگریز کرتا تھا. لوگوں کو تو آزاد کیا ہی نہیں کبھی, کیونکہ وہ انصاف کا نظام کبھی آیا ہی نہیں جس میں سب عوام ایک برابر ہو گئے. یہاں چھوٹا سا انگلش میڈیم طبقہ آ گیا, ہماری طرح کے لوگ ایچ ایس این کالج انگلش میڈیم میں چلے گئے, ہمیں اچھی اچھی نوکریاں ملنی شروع ہو گئی, ہم سارے اوپر چلے گئے. وہ بیچاری جو عام عوام تھی ان کو اردو میڈیم ڈال دیا کہ ان کو وہ اوپر ہی نہیں آ سکتے تھے, اردو میڈیم بھی ختم ہو گیا, پھر پرائیویٹ سکولز آ گئے. تو تھوڑا سا طبقہ ایک طرف چلا گیا, باقی لوگوں کو تو ہم نے جس کو کہتے ہیں لیول پلئنگ فیلڈ وہ دی نہیں ہم نے کبھی لوگوں کو. کبھی ہم نے مزدوروں کو ان کے حقوق نہیں دیے, ہم نے کبھی کمزور لوگوں کو حقوق نہیں دیے, ہم نے کبھی جو گھر میں ہمارے ملازم ہیں, آپ گھر میں ملازم دیکھیں یورپ کے اندر ان سب کے حقوق ہیں, ہمارے ملازموں کے حقوق ہی نہیں ہیں. تو جب تک آپ لوگوں کو آزاد نہیں کرتے, جب تک لوگوں کو سمجھ نہیں ہے کہ آزادی ہوتی کیا, وہ آتی ہے انصاف سے, رائٹ سے, ہیومن رائٹ سے. آپ یہ دیکھیں کہ جو فتح کرنے آتا تھا ہندوستان کو, وہ جیسے ہی اوپر سے نکلتا تھا پہاڑوں سے, خیبر سے یا وہ افغانستان سے, وہ سیدھا دلی پہنچ جاتا تھا. کوئی راستے میں رکاوٹ نہیں ہوتی تھی, کیونکہ لوگ تو غلام تھے. فیوڈل سسٹم میں عوام تو غلام تھی, ان کو کیا فرق پڑتا تھا کون جو مرضی باہر آ کے فتح کر لے, تو کوئی لڑائی نہیں ہوتی تھی. دوسری طرف افغانستان چلے جائیں, افغانستان کے اندر جب بھی کوئی آیا فتح کرنے کے لیے وہ ساری قوم کھڑی ہو گئی ان کے اگینسٹ. وہ برطانیہ نے 19ویں صدی میں ان کے اوپر کوشش کی, وہ سارے کھڑے ہو گئے, وہ وہاں سے بھاگے. روسی 20ویں صدی میں ہارے, اب آ کے 21ویں صدی میں امریکن, کیونکہ قوم کھڑی ہو جاتی ہے, وہ غلامی قبول نہیں کرتی, کیونکہ وہ ہمیشہ آزاد لوگ رہے ہیں. ہمیں ابھی تک پوری طرح آزادی کی سمجھ نہیں ہے, لیکن میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے نوجوانوں کو پہلی دفعہ سمجھ آئی ہے آزادی کی. اور جو میں آگے دیکھ رہا ہوں کہ اب یہ کوئی بھی لوگ ان کو اب غلام نہیں انشاءاللہ بنا سکیں گے. اور کل آپ سب نے نکلنا ہے میرے ساتھ, ہم جو نکلیں گے اپنی ریلی کے اوپر, ہم نے اصل میں جب آپ سپریم کورٹ اور قانون کی حکمرانی اور آئین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اصل میں آپ اپنی آزادی کے ساتھ کھڑے ہیں.